बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। बीमारी भगाने वाली एक तस्बीह दिन में किसी भी वक्त पढ़े, रात तक बीमारी को अपनी आंखों से भागते देखें, डॉक्टर खुद हैरान रह जाएगा। नाजरीन कराम, ये तस्बीह पढ़ लें, सर से लेकर पाँव तक आपके जिस्म की अंदरूनी और बैरूनी हर बीमारी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह के फजलो करम के साथ घर में जो कोई भी बीमारी में मुब्तला हो, चाहे वो छोटी से छोटी बीमारी हो या बड़ी से बड़ी, और कई सालों से इलाज करवाते करवाते थक चुके हों लेकिन वो बीमारी ख़त्म होने का नाम ना ले रही हो, अगर आप खुद बीमार हैं तो ये तस्बीह खुद पढ़ लें। इसका पूरा तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ। अगर आपके घर में कोई बीमार है जिसका इलाज करवाते करवाते आप थक चुके हैं, तो सुबह निहार मुँह ये तस्बीह पढ़कर इस पर फूंक मार दें या उसे पानी पिलाएं। इंशाअल्लाह सुबह खाली पेट का ये तस्बीह का अमल आपके जिस्म के अंदर और बाहर से हर किस्म की बीमारी को ख़त्म कर देगा और आपको ज़िंदगी में सुकून मिल जाएगा। ये बात तो मेरे तमाम देखने और सुनने वाले भाई बहन जानते हैं कि कुरान मजीद के हर हर्फ में सवाब, तासीर, शिफा और बरकत रखी गई है। मेरे वो तमाम लोग जो दुनियावी तौर पर बीमारियों के अखराजात और दीगर खर्चों की वजह से काफ़ी परेशान रहते हैं, बहुत ज़्यादा ज़हनी तनाव का शिकार हो चुके हैं, हर वक्त सीने पर बोझ सा रहता है, छोटी छोटी बातों पर घबराहट होती है और हर वक्त खुद को बेचैन महसूस करते हैं। इंशाअल्लाह आज आपकी खिदमत में जो अमल मैं लेकर हाजिर हुई हूँ, उसे मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक आपने कर लेना है। मैं उम्मीद के साथ कहती हूँ कि आपकी हर बीमारी ख़त्म हो जाएगी। अमल या वजीफ़ा शुरू करने से पहले मैं आपको एक बहुत अहम बात बताना चाहती हूँ कि जो भी अमल या वजीफ़ा हम आपको बताते हैं वो अल्लाह की तरफ से होते हैं। यानी जो आमाल आप करते हैं वो अल्लाह के कलामात होते हैं, अल्लाह का ज़िक्र होते हैं, कुरान पाक के अल्फाज होते हैं, कुरान पाक की सूरतें होती हैं जिनकी बरकत, ताकत और वसीले से अल्लाह पाक शिफा अता फरमाता है। बहुत से लोग कहते हैं कि इन वज़ाइफ़ या आमाल में कुछ नहीं रखा, तो मेरी उनसे गुजारिश है कि हम कोई बात अपनी तरफ से नहीं बताते। हम अल्लाह का ज़िक्र बताते हैं, कुरान का वजीफ़ा बताते हैं, जिसे पढ़ने से शिफा परवरदिगार अता फरमाता है। आप खुद जानते हैं कि अल्लाह के कलामात में कितनी ताकत होती है। हमें चाहिए कि हम इन वज़ाइफ़ को सच्चे दिल और कामिल ईमान के साथ ज़रूर करें ताकि हमें इनसे फ़ायदा हासिल हो सके। अगर आज की ये तस्बीह पढ़ लेने से डॉक्टरों के खर्चे बच जाते हैं, दवाइयों के खर्चे बच जाते हैं और मरीज़ सेहतयाब हो जाता है, तो आप बताएं इससे बड़ी कामयाबी और क्या हो सकती है। ये इंसान जो सदियों से कई सालों से बीमारियों का शिकार होता है, उसकी ज़िंदगी की एक ही तमन्ना होती है कि उसे सुकून मिल जाए, बीमारी से निजात मिल जाए, शिफा मिल जाए। उसके लिए शिफा सबसे बड़ी नेमत होती है। नाज़रीन इकराम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक शख्स आया और अर्ज़ किया कि मुझे रात को ठीक से नींद नहीं आती, सो नहीं पाता और जब सुबह उठता हूँ तो पूरे जिस्म में दर्द रहता है और वो दर्द बढ़ता रहता है। जब उसने अपनी बात हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बयान कर दी तो उन्होंने फरमाया, ऐ शख्स, अगर तुम रात को पानी पीते हो तो पानी पीना बंद कर दो, क्योंकि ये इंतहाई नामुनासिब है। रात को पानी पीने से दर्द शुरू हो जाता है, लेकिन अल्लाह पाक उसे शिफा देना चाहे तो दे सकते हैं, वरना इसका इलाज नामुमकिन है। नाज़रीन इकराम, पानी जिस्म के लिए एक इंतहाई अहम चीज़ है। जब हम मुनासिब मिक़दार में पानी नहीं पीते तो हमारे जिस्म में पानी खुश्क हो जाता है। अक्सर रात के वक्त हमें पानी की ज़रूरत महसूस होती है और लोग रात को उठकर पानी पीते हैं, लेकिन अब जदीद मेडिकल साइंस ने भी रात को पानी पीने से मना किया है। उनका कहना है कि बिस्तर पर जाने से पहले पानी का इस्तेमाल नींद को मुतासिर करता है और इस आदत के नतीजे में बैतुल खला के लिए बार बार उठना पड़ता है। जब इंसान गर्म बिस्तर से अचानक बैतुल खला जाता है तो जिस्म ठंडा पड़ जाता है, जो सेहत के लिए नुकसानदेह है। दूसरी बड़ी वजह गुर्दों से मुताल्लिक है। आप सब जानते होंगे कि रात को गुर्दे अपने काम में बहुत सुस्त हो जाते हैं। यही वजह है कि कुछ अफराद सुबह उठने पर हाथों और चेहरे पर सोजन का शिकार हो जाते हैं। इसलिए रात को सोने से पहले पानी पीना ऐसे अफराद के लिए मसाइल बढ़ा सकता है। तीसरी बड़ी वजह यह है कि अगर आप सोने से पहले पानी पीते हैं तो ये नींद में मुदाखलत की बड़ी वजह बनता है। वज़न कम करने के लिए पानी की तरह नींद भी एक अहम चीज़ है। मेडिकल साइंस कहती है कि 6 से 8 घंटे की नींद ज़िंदगी में अहम तब्दीली ला सकती है। साइंस के मुताबिक जो लोग कम सोते हैं और या ज़्यादा नींद लेते हैं, उनके वज़न बढ़ने के खतरात बढ़ जाते हैं। ज़िंदगी में नींद की अहमियत से इनकार मुमकिन नहीं। नींद की कमी बीमारी का बाइस बन सकती है, जबकि मुनासिब वक्त तक सोना लंबी ज़िंदगी के हुसूल में मददगार साबित हो सकता है। एक रात की ख़राब नींद अगले दिन को ख़राब कर सकती है, यानी काम पर तवज्जो नहीं रहती या गलतियाँ होने लगती हैं। ताहम नींद की कमी से कतई नज़र अक्सर अफराद को एक अजीब मसले का सामना होता है, और वो है सोने के बाद आधी रात को अचानक आँख खुल जाना। अल्लाह ताला ने रात आराम के लिए बनाई। रात भर की पुरसकून नींद इंसान को अगले दिन के लिए चाको चौबंद कर देती है। इंसानी जिस्म को अल्लाह ताला ने एक तवाज़ुन के साथ तख्लीक किया है। इस तवाज़ुन में जिस्म का बिगाड़ इसके अंदर किसी खराबी की निशानदही करता है।
چینی ماہرین کی تحقیق کے مطابق اگر انسان کی آنکھ ہر روز رات کے کسی خاص وقت میں کھلتی ہے تو اس کا واضح مطلب کسی جسمانی یا روحانی خرابی سے ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ بھی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ آنکھ کیوں کھلتی ہے۔ اکثر لوگوں کی شکایت ہوتی ہے کہ ان کی نیند اچانک کھل جاتی ہے اور اس وجہ سے نیند خراب ہوتی ہے۔ ہم میں سے شاید کوئی بھی ایسا نہیں جو رات میں 1-2 مرتبہ نہ جاگتا ہو، کیونکہ کبھی کسی فکر یا پریشانی کی وجہ سے یا کبھی برا خواب دیکھنے پر اچانک بیدار ہو جاتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی مشاہدہ کیا کہ رات 3 سے 5 بجے کے درمیان آپ کی آنکھ عموماً کھل جاتی ہے اور اس لمحے کے دوران آپ بے چین ہو کر جاگ جاتے ہیں؟ یقیناً بہت سے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، شاید ہم نے کبھی اس پر غور نہیں کیا۔ دنیا میں ہر امیر و غریب، نیک و بد کو قدرت کے قانون کے تحت دکھوں، غموں اور پریشانیوں سے کسی نہ کسی شکل میں ضرور واسطہ پڑتا ہے۔ دنیا مصیبتوں، غموں اور پریشانیوں کا گھر ہے۔ بعض لوگ اولاد کی نافرمانی کی وجہ سے پریشان ہیں، کچھ لوگ مال و اسباب کے ختم ہونے پر غم میں ڈوبے رہتے ہیں۔ یعنی انسان کسی نہ کسی فکر یا پریشانی کی وجہ سے نیند کی کمی کا شکار ہوتا ہے اور ان ذہنی پریشانیوں کی وجہ سے رات کو بار بار آنکھ کھلتی رہتی ہے۔ تو چلیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کی روشنی میں آپ کو بتاتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوتا ہے، اور پھر جدید سائنس کی روشنی میں بھی بتائیں گے۔ اگر دوبارہ آپ کے ساتھ ایسا ہو تو اس وقت آپ کو کیا کرنا چاہیے جس سے آپ کی زندگی کی ہر خوشی مل جائے۔ اگر آپ رات کو اچانک نیند سے بیدار ہو جاتے ہیں تو آپ کسی مرض میں مبتلا نہیں بلکہ خوش نصیب انسان ہیں، کیونکہ اس لمحے کے دوران آپ کا رب آپ کو یاد کرتا ہے۔ یہ رحمت کے فرشتے ہوتے ہیں جو آپ کو بار بار نیند سے اٹھاتے ہیں۔ رات کے وقت اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے زیادہ قریب ہوتا ہے تاکہ وہ ان کے لیے رحمت اور توبہ کے دروازے پوری طرح کھول دے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارا پروردگار ہر رات آسمانی دنیا پر نزول فرماتا ہے۔ جب رات کا آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے تو آواز دیتا ہے، کون ہے جو مجھ سے دعا کرے، میں اس کی دعا قبول کروں؟ کون ہے جو مجھ سے سوال کرے، میں اس کی مطلوبہ چیز ادا کروں؟ کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے، میں اسے بخش دوں؟ ہے کوئی توبہ کرنے والا، میں اس کی توبہ قبول کروں؟ ہے کوئی سائل جسے میں عطا کروں؟ یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث مبارک ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ توقف کرتا ہے حتیٰ کہ رات کا 1/3 حصہ گزر جاتا ہے، پھر آسمانی دنیا پر نزول فرماتا ہے اور آواز دیتا ہے کوئی مغفرت کا طلبگار، میں اس کی مغفرت کروں؟ ہے کوئی توبہ کرنے والا، میں اس کی توبہ قبول کروں؟ ہے کوئی سائل، میں اسے عطا کروں؟ ہے کوئی دعا کرنے والا، میں اس کی دعا قبول کروں؟ حتیٰ کہ فجر ہو جاتی ہے۔ ناظرین، ان احادیث کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس قیمتی وقت کی اہمیت بتائی جائے کہ یہ وقت کتنی اہمیت کا حامل ہے۔ جب ہمارا مالک ایسی آواز دیتا ہے، مانگ لو مجھ سے جو اس وقت مانگنا ہے، اگر آپ کی آنکھ رات کو کھل جاتی ہے تو فوراً اٹھیں اور اپنے رب سے اپنے لیے مانگ لیں۔ سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو شخص رات کو اٹھے اور دعا کرے، اے اللہ مجھے بخش دے، اس کی دعا قبول ہوگی۔ اگر وہ وضو کرے اور نماز پڑھے تو اس کی نماز قبول ہوگی۔ یہاں نماز سے مراد تہجد ہے۔ دوسری حدیث سنیے، حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا، جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جسے وہ پسند کرتا ہے تو وہ اللہ کی طرف سے ہے، اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز دیکھے جسے وہ ناپسند کرتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کے شر سے پناہ مانگے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرے تو وہ اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ محترم ناظرین، اکثر لوگ برے خواب بیان کرتے ہیں اور تعبیروں کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ اس بات کو ملحوظ رکھیں کہ بہتر ہے کہ برے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھیں۔ جب کبھی رات کو آنکھ کھلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان فرامین پر ضرور عمل کریں۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے کو دل نہ کرے تو پہلی حدیث مبارکہ پر عمل کر کے 2 سے 5 منٹ کے لیے دعا کریں، اے اللہ مجھ پر اپنی رحمت فرما اور اس مقدس لمحے سے فائدہ اٹھانے کی ہمت اور توفیق عطا فرما۔ اس وقت آپ کو بار بار پکارا جاتا ہے کہ انسان کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے اسے پہچانے اور اسے پورا کرے۔ ناظرین کرام، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی ہے کہ وہ رات کے وقت تھوڑا سوتے ہیں اور آخر رات مغفرت مانگتے ہیں۔ ناظرین، ہر چیز کے پیدا ہونے اور پرورش پانے کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ ہریالی اور خوبصورتی بہار کے موسم میں دیکھنے کو ملتی ہے، اسی طرح چاند 29 دن کے سائیکل کے بعد پھر سے چمکنا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح رات کے پچھلے حصے میں روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے، رحمت کے نزول کا وقت ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ اپنی نیند سے اٹھے اور اپنی خواہشات کا اظہار کرے۔ اس وقت رب کائنات تمام خزانے بانٹنے کے لیے بے تاب ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جدید سائنس بھی کہتی ہے کہ نماز ایک بہترین ورزش ہے
اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے حکم دیا، اور آج اربوں روپے خرچ کر کے سائنس اسے سچ ثابت کر رہی ہے۔ لیکن کچھ لوگ اب بھی اسلام میں کیڑے نکالنے پر گامزن ہیں اور ہمیشہ منہ کی کھاتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کی اس وقت آنکھ کھلتی ہے تو ضرور اٹھیں، وضو کیجیے تاکہ آپ اچھی طرح جاگ جائیں اور پاک ہو جائیں، یا کچھ دیر کے لیے لمبے لمبے سانس لیں، زور سے سانس باہر نکالیں تاکہ جسم سے بیماریاں خارج ہوں۔ سجدہ کرتے وقت جب آپ نیچے جھکتے ہیں تو دماغ کو زیادہ خون ملتا ہے۔ نماز کی سجدے کی حالت میں بندہ مومن کے لیے اللہ کی بندگی کے حوالے سے بہترین حالت ہے، اور یہی دعا کے لیے سب سے اچھا موقع ہوتا ہے۔ کیوں نہ ہو، کسی مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عاجزی اور بندگی اختیار کرتے ہوئے اپنی پیشانی جھکانا اور اس کے قدموں میں رکھ دینا بہت محبوب ہوتا ہے۔ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بہترین نعمتوں سے نوازتا ہے اور اپنے قرب کا شرف بخشتا ہے۔ رات کو تہجد کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھ لیا کرو جو تمہارے حق میں زائد چیز ہے، کیا عجب کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود میں جگہ دے۔ مقام محمود مقام شفاعت کبریٰ ہے، جس پر قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی بخشش کرائیں گے۔ مذکورہ ارشاد کی روشنی میں مسلمانوں کو چاہیے کہ رات کو جب آنکھ کھل جائے تو وضو کر کے 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت یا 8 رکعت، جتنی طاقت اور فرصت ہو، دل کی رغبت ہو، پڑھ لیا کریں۔ تہجد کا ثواب مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس دنیا میں صرف اور صرف اپنی عبادت، اپنی معرفت اور اپنی پہچان کروانے کے لیے بھیجا ہے، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی کر کے اس کی ذات کو پہچان کر اس کی معرفت حاصل کرے، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کو راضی کر لے، اور پھر آخرت میں ہمیشہ کی زندگی عیش و عشرت اور راحت و آرام میں بسر کرے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے اپنی تمام زندگی غم، خوشی، تنگ دستی اور روانی کے ہر وقت، ہر لمحے اس عظیم مقصد کو یاد رکھا اور وہ اس میں کامیاب رہے۔ وہ دنیاوی کاروبار، تجارت اور حرفت وغیرہ بھی کرتے تھے، لیکن ان کے دل ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی محبت اور الفت میں مست رہتے تھے، اور وہ کسی وقت بھی اس کی یاد سے غافل نہیں رہتے تھے۔ ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں کوئی تجارت یا خرید و فروخت اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی، نہ نماز قائم کرنے سے اور نہ زکوٰۃ دینے سے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو رات جیسے پرسکون وقت میں بھی راحت اور آرام کے بجائے اپنے محبوب حقیقی کے سامنے عبادت و بندگی کے لیے دست بستہ کھڑے ہوتے ہیں، اور نماز میں اس کے سامنے راز و نیاز میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہی لوگوں کا قرآن مجید میں مختلف انداز میں ذکر فرمایا، چنانچہ ایک جگہ ارشاد ہے، ان کے پہلو رات کے وقت اپنے بستروں سے جدا رہتے ہیں، وہ اپنے رب کو ڈر اور امید کے ملے جلے جذبات کے ساتھ پکار رہے ہوتے ہیں، اور ہم نے انہیں جو رزق دیا ہے وہ اس میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ چنانچہ اس نفس کو کچھ پتہ نہیں کہ ایسے لوگوں کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان ان کے اعمال کے بدلے میں چھپا کر رکھا گیا ہے۔ ایک دوسری جگہ ارشاد ہے، وہ رات کے وقت کم سوتے تھے اور سحری کے اوقات میں استغفار کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے، جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوڑنے لگے اور کہنے لگے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں، میں بھی لوگوں کے ساتھ آیا کہ دیکھوں کہ واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں یا نہیں۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک دیکھ کر کہا کہ یہ چہرہ جھوٹے شخص کا نہیں ہو سکتا۔ وہاں پہنچ کر سب سے پہلا ارشاد جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سنا وہ یہ تھا، لوگوں آپس میں سلام کا رواج ڈالو، غرباء کو کھانا کھلاؤ، صلہ رحمی کرو، رات کے وقت جب سب لوگ سوتے ہوں تہجد کی نماز پڑھا کرو، تو سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں ایسے بالا خانے ہیں جو آئینوں کے بنے ہوئے ہیں، ان کے اندر سب چیزیں باہر سے نظر آتی ہیں۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ کون لوگ ہیں، یہ کن لوگوں کے لیے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اچھی طرح بات کرے، غرباء کو کھانا کھلائے، ہمیشہ روزے رکھے اور ایسے وقت میں رات کو تہجد پڑھے جب کہ لوگ سو رہے ہوں۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم رات کے جاگنے کو لازم پکڑو، کیونکہ یہ تم سے پہلے صالحین اور نیک لوگوں کا طریقہ ہے۔ رات کا قیام اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقرب کا ذریعہ ہے، گناہوں کے لیے کفارہ ہے، گناہوں سے روکنے والی اور حسد سے دور کرنے والی چیز ہے۔ قیام اللیل۔ تو میری آپ سب بھائیوں بہنوں سے گزارش ہے کہ جو تسبیح میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ تسبیح کون سی ہے؟ آج جو طریقہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں اس طریقے سے آپ نے تسبیح کرنی ہے، پھر دیکھیں اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے گا، صحت والی زندگی عطا فرمائے گا، لیکن
जब कोई डॉक्टर मेडिसिन देता है तो वो इसका पूरा तरीका बताता है कि इस मेडिसिन को आपने इस तरह इस्तेमाल करना है, जो तरीका मैंने आपको बताया है। अगर आप डॉक्टर के तरीके के ख़िलाफ़ जाएंगे, अपनी मर्ज़ी से वो मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे, तो हो सकता है कि आपको इसका फ़ायदा हासिल ना हो। इसी तरह जो तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ, इस तरीके से आपने तस्बीह करनी है। यकीन करें, कायनात में किसी भी फ़र्द को कोई भी बीमारी लग गई हो, कोई ज़हनी उलझन हो, कोई कल्बी बेचैनी हो, काला पीला जादू हो या जन्नात का साया हो, आज की ये तस्बीह पढ़ने के बाद आप अपने अंदरूनी हालात को बदलते हुए खुद देख लेंगे। बीमारियों को अपनी ज़िंदगी से जाते हुए देख लेंगे। इस तस्बीह को आपने किस तरह पढ़ना है, बड़ी तवज्जो से नोट फरमाएं। बीमारी भगाने वाली एक तस्बीह दिन में किसी भी वक्त पढ़ें, बीमारी को अपनी आंखों से भागते देखेंगे। ये कलमात आपने सजदे की हालत में एक तस्बीह पढ़नी है, बावज़ू होकर अव्वल व आखिर दरूद शरीफ के साथ। दरूद शरीफ चाहे कोई भी हो, कलमात ये हैं, इन कलमात को आपने पढ़ना है। इंशाअल्लाह आपकी तमाम बीमारियां दूर हो जाएंगी। बीमारी में परेशान होकर इंसान रूहानी इलाज भी करना चाहता है, लेकिन उसे दुरुस्त रास्ता नहीं मिलता और वो टोटकों में लग जाता है। एक मुसलमान की हैसियत से हमारे पास अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं मौजूद हैं, जो सबसे ज़्यादा असर रखने वाली दुआएं हैं। लिहाजा बीमारी की हालत में इनका वसीला हासिल करना चाहिए। ये तिब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इब्ने माजा में इसके बारे में बहुत सी दुआएं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दम फरमाने का मुफस्सल बयान मौजूद है। बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की एक मुत्तफ़िक़ अलैह हदीस है। हज़रत सैयदना आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों की बीमार पुरसी करते थे तो अपना दायां हाथ मरीज़ के दर्द वाले हिस्से पर फेरते और ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा रब्बन नासी अज़हिबिल बअसा अशफ़ी अंत शाफ़ी ला शाफ़ी इल्ला अंता शिफ़ा ला युगादिरु सक़मा। तर्जुमा, ए अल्लाह, ए लोगों के परवरदिगार, परेशानी को दूर कर, तू शिफ़ा अता फरमा, तू ही शिफ़ा देने वाला है, तेरे सिवा कोई शिफ़ा देने वाला नहीं। ऐसी शिफा अता फरमा जो बीमारी को बाकी ना छोड़े। इस दुआ से प्यारी और इजाबत करने वाली दुआ और कौन सी हो सकती है। ये दुआ आप किसी भी बीमारी के लिए करें, किसी भी बीमारी से निजात के लिए आप इस अमल को लाजमी करें। जब ये अमल पूरा हो जाए तो अपने सामने एक गिलास पानी लाजमी रख लें। ये अमल पूरा होने के बाद इस पानी के गिलास पर फूंक मारकर वो पानी खुद पी लें। अगर आप खुद किसी बीमारी में मुब्तला हैं तो इस पानी को खुद पी लें, वरना इस मरीज़ को वो पानी पिलाएं। पानी पर फूंक मारकर खुद भी पी लें और घर में जो कोई बीमार है उससे भी पिलाएं। एक दिन ये अमल करें, यकीन माने दूसरे दिन जब आप इस अमल को करेंगे, इसकी नियत करेंगे, तो मरीज़ की तबीयत बेहतर होना शुरू हो जाएगी। इस तस्बीह में इतनी बरकत और ताकत रखी गई है कि अगर आपका मरीज़ किसी हस्पताल के ICU में भी पड़ा हुआ है तो उसे भी इस तरह ये अमल करके वो पानी पिलाएं तो मरीज़ उठकर बैठ जाएगा। कुरान पाक में बहुत ज़्यादा शिफा है, हर सूरत में बरकत और ताकत रखी गई है। मेरे वो तमाम भाई बहन जो अपने घर में बीमारियों की वजह से परेशान हैं, चाहे वो छोटी हों या बड़ी, आज का ये अमल ज़रूर कर लें। एक बात मेरी हमेशा के लिए पल्ले बांध लें कि जिस्मानी बीमारी बहुत छोटी चीज़ है, असल बीमारी सोच की बीमारी होती है। जिस तरह दीमक लकड़ी को चाट जाती है, इसे अंदर से खा जाती है, इसी तरह मनफी सोच बीमारियों की तरह जिस्म को अंदर से खा जाती है। अपनी सोच को मस्बत रखें, पॉजिटिव रखें। सैयद आलम हज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक बेहतरीन दोस्त और वफ़ा करने वाली पाक ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की है। हर शय अल्लाह ताला की मलकियत है। जो भी इसे सच्चे दिल से पुकारता है वो उसकी दुआ ज़रूर सुनता है। अल्लाह पाक इस तस्बीह की बरकत से मेरे तमाम भाइयों बहनों की परेशानियों को दूर फरमाए। ऐ अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, तेरे ख़ताकार बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों, ख़ताओं और नाफरमानियों की माफ़ी मांगते हैं। ऐ अल्लाह, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, हम गुनाहगार हैं, ख़ताकार हैं, बदकार हैं, तेरे अहकाम की नाफरमानी करने वाले हैं, नाशुक्रे हैं, लेकिन मेरे माबूद तेरे नाम लेवा बंदे हैं, तेरी तौहीद की गवाही देते हैं। तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई तारीफ़ के लायक नहीं। हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं। तू अपनी रहमत से हमारे गुनाह माफ़ कर दे। ऐ अल्लाह पाक, हमें गुमराही के रास्ते से हटाकर सिराते मुस्तकीम पर चला। ऐ मेरे मौला, तू हमारे अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारी दुआ कबूल फरमा। आमीन। नाज़रीन, गुजारिश है कि अपने रिज़्क़ में हुसूल बरकत के लिए अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट में ज़रूर लिखें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें।